बात करेंगे स्मोक को लेकर तो लाहौर में स्मोक की शिद्दत बरकरार। आलमी रैंकिंग में आज फिर पहला नंबर। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 250 रिकॉर्ड किया गया। मुख्तलिफ इलाकों में आलूदगी की शरह 400 से तजावुज कर गई। मॉल रोड, गार्डन टाउन, कोट लखपत, गुलबर्ग, गढ़ी शाहों में शदीद स्मोक की लपेट में है। कराची की फजा भी इंतहाई आलूदा। लाहौर में स्मोक और फजाई आलूदगी बढ़ने से शहरियों को सांस लेने में दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। इस पर मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा GNN अदनान भट्टी से। जी अदनान, बताइएगा लाहौर में स्मोक की क्या सूरत हाल है? अगर फ़ज़ाई आलूदगी के लिहाज से लाहौर सर फहरिस्त हो चुका है और दिन ब दिन स्मोक बढ़ती चली जा रही है, जिससे सांस की बीमारियां भी जन्म लेती हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के बीमारियों में भी इंसान मुब्तला होता चला जा रहा है। इसी तरह जो महकमा माहौलियात है उन्होंने शहरियों से तनबीह की है कि गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब किया जाए और मास्क का इस्तेमाल लाजमी किया जाए ताकि वो मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों से बच सकें। अभी जो दर्जा हरारत है लाहौर का वो कम से कम 15 डिग्री सेंटीग्रेड जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है, जबकि हवा में नमी का तनासुब 70% देखने में आया है और इसी तरह 5 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवा चल रही है। बारिश ना होने के सबब दोबारा से स्मोक जो है वो बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि मोटरसाइकिल पर जिन अफराद ने सफ़र करना होता है तो उनके लिए ये लाजमी है कि मास्क का इस्तेमाल किया जाए ताकि वो इस फ़ज़ाई आलूदगी से बच सकें। जी, मईशत की बात करते हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तीसरे रोज़ भी कारोबार का तेज़ी से आगाज़। 100 इंडेक्स में 500 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा 63,000 की नफसियाती हद अबूर कर गया है। इंडेक्स 63,492 की सतह पर पहुंच चुका है। 100 इंडेक्स में 500 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा हुआ। हुकूमत की जानिब से महंगाई बम अवाम पर गिरा दिया गया है। बिजली की फ़ी यूनिट कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया। छोटे कारोबार के लोग पहले ही महंगी बिजली से शदीद मुतासिर थे। अब मज़ीद बिजली महंगी होने से दुकानदार परेशान हैं। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं ब्यूरो चीफ मुल्तान शहजाद फरीद से। शहजाद, आगाह कीजिएगा। जी शुक्रिया। आवाम के लिए मजीद मुश्किलात जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। जहां एक तरफ रोज़गार कमाना मुश्किल है तो दूसरी जानिब बिजली के बिल जो है वो लोगों को इंतहाई परेशानी में मुब्तला कर रहे हैं। इस हवाले से अगर बात की जाए कि हालिया फ़ी यूनिट जो बिजली महंगी की गई है उस पर जो है जो इस वक्त दुकानदार हैं जिनका डायरेक्ट ताल्लुक जो है वो बिजली से है, जिनका कारोबार इस बिजली से वाबस्ता है, वो इंतहाई परेशानी का शिकार हैं। तो इस हवाले से इनका कारोबार जो है वो भी ठप होकर रह गया है और आम शहरियों का मुतालबा है कि सर्दियों में बिजली की कीमतें बढ़ा दी जाती हैं और गर्मियों में जो है वो बिल इस कदर ज़्यादा आते हैं कि जिसकी वजह से कारोबार ना होने के बराबर है। आम शहरियों का मुतालबा है, कारोबारी तबके का कहना है कि हुकूमत इस तरह तवज्जो दे और आवाम को बिजली के बिलों में और बिजली के यूनिट्स में जो है वो रिलीफ दे ताकि जो है वो कारोबार ज़िंदगी जो है वो तातुल का शिकार ना हो सके। जी, दीगर खबरों में आपको बताएं कि सीनियर कानूनदान एहसन बून की जानिब से हाफिजाबाद की हल्काबंदियां चैलेंज करने की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हाफिजाबाद की हल्काबंदियों से मुतालिक रिकॉर्ड 1:30 बजे पेश करने का हुक्म। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, हल्काबंदियों के छोटे छोटे इशूज़ हैं उनको हल करें, लोगों को परेशान ना करें कि हल्का बंदियाँ चैलेंज हो रही हैं। अहम खबर से आपको आगाह करेंगे, हल्का बंदियों का ये मामला है, लोगों को परेशान ना किया जाए, हल्का बंदियाँ चैलेंज हो रही हैं। चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया है ये ऐसे केस नहीं कि छुट्टियों के बाद लगे हैं। खबर यह है कि हक महर के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। अदालत ने हुक्म दिया कि खातून जब भी तकाजा करे शौहर हक महर की अदायगी का पाबंद होगा। अदालत ने 6 साल तक हक महर की अदायगी में ताख़ीर पर शौहर को 1 लाख जुर्माना और कानूनी चाराजोई की अदायगी का हुक्म दे दिया। 3 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला चीफ जस्टिस काजी फाइज़ा ने तहरीर किया। इस पर मज़ीद बात करेंगे नुमाइंदा GNN इकरामुल्लाह जोया से। इकरामुल्लाह, तहरीरी फैसले के मंदरजात से मुतालिक मज़ीद बताइएगा। देखें, ये बड़ा एक अहम फैसला है हक महर के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट में पहले सुना जा चुका है, लेकिन उसका तहरीरी फैसला जो है वो आज जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि खातून जब भी तकाजा करे शौहर हक महर की अदायगी का पाबंद होगा, जबकि 6 साल तक हक महर की अदायगी में ताख़ीर पर शौहर को 1 लाख जुर्माना और कानूनी चाराजोई की अदायगी का हुक्म दिया गया है। हक महर शरई तकाजा है जिसका तहफ़्फ़ुज़ मुल्की कवानीन जो हैं उनके हवाले से किया जाना चाहिए, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने आज के फैसले में ये भी लिखा है कि हक महर की अदायगी का वक्त निकाह नामे में मुकर्रर ना हो तो बीवी
کسی بھی وقت تقاضا کر سکتی ہے۔ اور سپریم کورٹ نے آج کے اس فیصلے میں مزید لکھا ہے کہ عدالتوں نے غیر ضروری اپیلیں دائر کرنے پر شوہر کو جرمانہ عائد نہیں کیا۔ غیر ضروری اپیلوں پر جرمانہ کیا ہوتا تو نوبت یہاں تک نہ پہنچتی۔ غیر ضروری اپیلیں دائر کرنے سے عدالتی نظام مفلوج ہو جاتا ہے اور بلا وجہ کی مقدمہ بازی ختم کرنے کے لیے عدالتوں کو جرمانہ کرنے سے ہچکچانا نہیں جو چاہیے۔ اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی 21 اکتوبر 2022 کا الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف اپیل واپس لینے کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ اپیل واپس لینے سے متعلق یہ فیصلہ ہے، درخواست خارج کر دی گئی ہے۔ عدالت نے سابق چیئرمین تحریک انصاف کی درخواست خارج کر دی ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں اپنے نمائندے ادریس عباسی سے۔ ادریس بتائیے گا۔ جی دیکھیں، چیئرمین پی ٹی آئی کی جو 21 اکتوبر 2022 کا الیکشن کمیشن کا فیصلے کے خلاف جو اپیل واپس لینے کی درخواست تھی، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو واپس لینے کی درخواست تھی اس پر محفوظ فیصلہ سنا دیا ہے اور عدالت نے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی جو درخواست تھی اس کو مسترد کر دیا ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق جو ہیں انہوں نے یہ فیصلہ سنایا ہے۔ عدالت نے 13 ستمبر کو فریقین کے دلائل مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا، جبکہ سابق چیئرمین پی ٹی آئی جو ہے انہوں نے 21 اکتوبر 2022 کا جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا اس کو چیلنج کر رکھا تھا اور اب عدالت نے ان کی اپیل واپس لینے کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے۔ جی ٹھیک ہے ادریس عباسی، آپ کا شکریہ، آپ نے آگاہ کیا۔ اے ڈی بی نے مستحکم گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے لیے 65 کروڑ 88 لاکھ ڈالر کی منظوری دے دی ہے۔ رقم سیلاب سے متاثرہ سکولز کی بحالی، زرعی پیداوار بڑھانے اور ریسورس موبلائزیشن پہ خرچ ہوگی۔ اس پر مزید بات کریں گے بیورو چیف اسلام آباد میاں شاہد سے۔ میاں شاہد، کیا ڈیٹیلز ہیں آپ کے پاس؟ جی، ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے ایک اعلامیہ جاری کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مستحکم گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے لیے پاکستان کو 65 کروڑ 88 لاکھ ڈالر کی منظوری دے دی گئی ہے اور یہ رقم جو ہے یہ سیلاب سے متاثرہ سکولز کی بحالی، زرعی پیداوار بڑھانے اور ریسورس موبلائزیشن پر خرچ ہوگی۔ رقم کی فراہمی سے سیلاب کے باعث تباہی سے ریکوری اور لوگوں کے رہن سہن میں بہتری ہوگی اور 30 کروڑ ڈالر قرض پالیسی ریفارمز، قوانین اور ادارہ جاتی اصلاحات کو بہتر بنانے کے لیے استعمال ہوگا اور رقم ٹیکس ایڈمنسٹریشن، پبلک ایکسپینڈیچر مینجمنٹ اور ادارہ جاتی ڈھانچہ کی بہتری کے لیے استعمال ہوگی اور رقم جو ہے وہ سندھ میں سیلاب کے باعث تباہ کاریوں اور اسکولوں کی بحالی اور تعلیمی نظام کی بہتری کے لیے بھی خرچ کی جائے گی۔ اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ کراچی آرٹس کونسل میں خصوصی بچوں کے عالمی دن پر رنگا رنگ ٹیلنٹ شو اور آرٹ اینڈ کرافٹ ایگزیبیشن کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں شریک اسپیشل بچوں نے ٹیبلوز پیش کر کے خوب داد سمیٹی ہے۔ تفصیلات سونیا خانزادہ کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی میں خصوصی بچوں کے عالمی دن کی مناسبت سے رنگا رنگ تقریب منعقد کی گئی۔ معذور افراد کو با اختیار بنانے کے لیے محکمہ سندھ کی جانب سے منعقدہ ٹیلنٹ شو میں رنگ برنگے ملبوسات میں سجے بچوں نے ثقافتی گیتوں اور ملی نغموں پر رقص پیش کیا۔ تقریب میں شریک اسپیشل بچوں نے ٹیبلوز اور تقاریر کے ذریعے جذبہ حب الوطنی کو اجاگر بھی کیا۔ یہ بہت اچھا ہو رہا ہے پروگرام، انشاءاللہ یہ پروگرام انہوں نے جتنے بھی دیا بہت اچھا دیا، ہونا چاہیے یہ پروگرام، یہ بچوں کے لیے لیپٹاپ کے کام آتے ہیں میرے کو اور اے ڈی کی بلب بناتا ہوں، میں بچوں کو بہت خوشی کام کرتا ہوں۔ بہت مزہ آیا، اچھا لگ رہا بہت زیادہ۔ نگراں صوبائی وزیر اطلاعات، اقلیتی امور اور سماجی تحفظ اور صدر آرٹس کونسل کراچی محمد احمد شاہ کا کہنا تھا، بچوں کا فن لوگوں تک پہنچے گا تو انہیں احساس ہوگا کہ یہ بچے بھی باصلاحیت ہیں۔ بچے اور ان بچوں کو گائے بگائے تھوڑا لایا کرو، ہم تو سالوں سے یہ کام کر رہے ہیں، ان کے لیے عید ہو جاتی ہے، یہ باہر نکلتے ہیں، گھومتے پھرتے ہیں، تصویریں کھینچتی ہیں۔ تقریب میں خصوصی بچوں کی جانب سے تیار کیے گئے فن پاروں کو شرکا کی جانب سے خوب پذیرائی ملی۔ اسپیشل بچوں کی بنائی ہوئی پینٹنگز اور دستکاری پر مبنی مختلف اسٹالز شرکا کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ کیمرامین جعفر حسین کے ساتھ سونیا خانزادہ، GNN کراچی۔